अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है कि ए ईमान वालो खुशियाँ मनाओ, नेकियों का सीज़न आ गया। अल्लाहु अकबर। तो नाज़रीन, अहले ईमान के लिए ये बड़ी ही खुशबख्ती है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि ये नेकियों का सीज़न, ये माह मुबारक रमज़ान मुबारक तशरीफ़ ला रहा है। तो नाज़रीन, जो बंदा जिस शोबे से भी ताल्लुक़ रखता है, तो हर बंदा वो पूरा साल अपने सीज़न का इंतज़ार करता है। किसी का सीज़न 2 माह लगता है, किसी का 3 माह, किसी का 4, किसी का 6 माह लगता है। हर कोई सीज़न का इंतज़ार करता है, कोई सीज़न आएगा तो हम उसके अंदर जनाब दिन रात मेहनत करके काम करेंगे और पूरा साल बैठकर खाएंगे। अल्लाह अकबर। ये है दुनियावी लिहाज से, लेकिन दुनियावी और उखरवी दोनों लिहाज से ईमान वालों के लिए जो सीज़न है वो है माह रमज़ान मुबारक। ये है नेकियों का सीज़न। लोग तो इंतज़ार करते ना, दुनियावी माल के सीज़न का इंतज़ार करते हैं, लेकिन जो माह रमज़ान मुबारक है ये शाकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, ये अहले ईमान के लिए ये है नेकियों का सीज़न। इसलिए कि ये माह मुबारक बड़ी बड़ी अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की नेमतें लेकर आता है। तो ये 5 नेमतें लेकर आता है और 5 ही इबादात लेकर आता है। वो 5 नेमतें कौन कौन सी हैं? वो 5 नेमतें ये हैं कि अल्लाह की रहमत लेकर आता है, मोहब्बत लेकर आता है, ज़मान, अमान और ये नूर लेकर आता है। कि इस माह मुबारक के आते ही हर बंदा मुतमईन हो जाता है, हर तरफ रहमतों की बारिश नजर आती है, महसूस होता है। और फिर इसके साथ साथ ये 5 इबादात भी लेकर आता है। ये है नेकियों का सीज़न अहले ईमान के लिए, वो शाकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नेकियों का सीज़न कि साल तक अहले ईमान इसका इंतज़ार करते हैं। और वो 5 इबादात कौन सी लेकर आता है? उनमें से एक ये है कि नमाज तरावी और रोज़ा, एतिकाफ, शब कदर की इबादत और कुरान करीम फुरकान हमीद की तिलावत। ये इस माह मुबारक के अंदर 5 इबादात जो होती हैं ये की जाती हैं, और इस महीने के सदक़े से ही अहले ईमान को ज़्यादा से ज़्यादा नेक आमाल करने का मौका मिलता है। क्योंकि बाकी 11 महीनों में ना कोई रोज़ा फ़र्ज़ है, ना उसके अंदर कोई नमाज तरावी है, ना उसके अंदर कोई लैलतुल क़द्र है, ना कसरत के साथ कुरान की तिलावत होती है। तो ये सारी जो इबादात लेकर आता है, ये 5 इबादात जो ज़ायद हैं, ये माह रमज़ान मुबारक लेकर आता है। फिर रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों के लिए इतना बड़ा नेकी का एक समा पैदा कर दिया होता है कि जैसे ही इस माह मुबारक की इब्तिदा होती है तो शयातीन जो ईमान वालों को वर्गलाते हैं, नेकियों से रोकते हैं, उन शयातीन को जकड़ दिया जाता है। और फिर अहले ईमान जो है वो इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने के लिए जनाब वो निकल पड़ते हैं। तो अल्लाह ताला ये समा पैदा करता है, अल्लाह ताला ये मौका देता है। तो कितने ही वो खुश नसीब हैं जो इस मौके से फ़ायदा उठाते हैं, और वो कितने ही वो ऐसे को बदबख्त होंगे जो इतना बेहतरीन सीज़न आने के बावजूद भी वो जनाब को नेकी कर नहीं पाते। और उसके साथ साथ इस माह मुबारक की अज़मत देखें। ये सीज़न हकीकत में बड़ा सीज़न है नेकियों का, कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इस माह मुबारक के अंदर एक नफली इबादत करने से अल्लाह करीम
فرض عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یعنی ایک نفل ادا کیا تو نفل کا ثواب فرض کے برابر، حالانکہ ساری زندگی بھی انسان نوافل ادا کرتا رہے تو فرض کے برابر وہ نہیں ہو سکتے، اتنا درجہ ہوتا ہے فرض کا۔ لیکن اللہ کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے لیے کتنے بڑے انعامات کا اعلان کر رہا ہے کہ ایک نفل ادا کریں تو فرض کے برابر اس کا ثواب، اور اگر ایک فرض ادا کریں تو پھر اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر ایک فرض ادا کیا جائے تو اللہ کریم 70 فرضوں کے برابر ثواب عطا کرتا ہے، اللہ اکبر۔ اور یہ تو جو ثواب ہے نفل فرض کے برابر اور ایک فرض 70 فرضوں کے برابر، یہ ماہ رمضان مبارک کے عام دنوں کی بات ہے، اور اگر جمعۃ المبارک آ جائے تو پھر سبحان اللہ اس کے اندر تو نیکیوں کا اور درجہ بڑھ جاتا ہے، اور اگر وہ لیلۃ القدر آ جائے تو پھر اللہ اکبر، وہ لیلۃ القدر جو 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے، اللہ کریم نے اس ماہ مبارک کے اندر وہ ہمیں عطا فرمائی ہے۔ تو ناظرین، یہ بڑی خوش نصیبی ہے کہ جن کو یہ نیکی کرنے کا یہ موقع مل رہا ہے، اور وہ بڑے خوش نصیب ہیں جو اللہ رب العالمین کی اس پیدا کردہ نیکیوں کے سما میں وہ نیکیاں کرتے ہیں دن رات۔ جس طرح دوسرے لوگ جو ہیں وہ مال و دولت کمانے کے لیے پورے سال انتظار کرتے ہیں، تو شاکان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اس ماہ مبارک کا انتظار کرتے ہیں، اور جب یہ مہینہ آ جاتا ہے تو اہل ایمان جو ہیں وہ دن رات جو ہیں وہ نیکیاں کرتے نظر آتے ہیں۔ کبھی جناب وہ روزہ تو جناب فرض وہ رکھنا ہی ہے، نماز تراویح ادا کر رہے ہیں، دل کرتا ہے آرام کرنے کو لیکن نماز تراویح ادا کرنا، پھر نماز کے قرآن کریم فرقان حمید پورے ماہ مبارک کے اندر پورا جو ہے وہ تراویح نماز تراویح کے اندر وہ سماعت کرنا، پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کبھی سحری ہو رہی ہے، کبھی افطاری ہو رہی ہے، کبھی جناب خود افطار کیا جا رہا ہے یا سحری کی جا رہی ہے، اور کبھی دوسرے مسلمانوں کو، غریبوں کو، محتاجوں کو جو ہے وہ سحری اور افطاری کرائی جا رہی ہوتی ہے، اور ہر طرف جو ہے ایسے ہی جناب نیکیاں کما رہے ہوتے ہیں مسلمان۔ تو یہ بڑی خوش نصیبی ہے، اور بہت بہت مبارک ہو اہل ایمان کو اللہ کریم نے یہ ماہ مبارک ہمیں عطا فرمایا ہے، جس کے اندر ہم پورے سال کی کسر نکل جاتی ہے نیکیوں کی، پورے سال میں ہم اتنی نیکیاں نہیں کما پاتے جتنی ہم اس ایک مہینے کے اندر کما لیتے ہیں۔ ناظرین، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس ماہ مبارک کا بھرپور جو ہے استقبال کرنے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر کیا معلوم زندگی میں دوبارہ نصیب ہو یا نہ ہو، کس نے دنیا سے چلے جانا ہے، کس نے رہنا ہے، یہ کسی کو معلوم نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اب تک ہم اعمال کر چکے اللہ کریم ان کو بھی قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ